जम्मू कश्मीर के मसला पर अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद नंबर 38 पेश की गई। इसमें दोनों मुमालिक पाकिस्तान और इंडिया को मजीद सूरत हाल खराब करने से बाज रहने की हिदायत की गई। अगर सूरत हाल में कोई ठोस तब्दीली आए तो इससे सलामती कौंसिल को मुतला किया जाए। रियासत जम्मू कश्मीर की अनकही दास्तान लेकर मैं हूं मकबूल आजाद। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने करारदाद नंबर 38 पास की। इसमें दोनों मुमालिक पाकिस्तान और इंडिया को मजीद सूरत हाल खराब करने से बाज रहने की हदायत की गई। अगर सूरत हाल में कोई बेहतर तब्दीली आती है तो उसे सलामती कौंसिल को मुतला किया जाए। 28 जनवरी 1948 को इंडियन वफ्द के रुकन की हैसियत से शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने सलामती कौंसिल के इजलास में शिरकत की। उसकी मुलाकात वॉरेन ऑस्टिन से हुई और उसने कश्मीर की खुद मुख्तारी के इम्कान को जाहिर किया। इस स्टेज पर अमेरिका ने कोई दिलचस्पी न दिखाई। दरअसल अमेरिका इंडिया के मजीद टुकड़े होते देखना नहीं चाहता था। जनवरी 1948 नोएल बेकर ने अमेरिका, कनाडा और फ्रांस की पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हमायत हासिल कर ली। करारदाद का मसवदा जनवरी 10 वाली तजावीज़ पर ही तैयार किया गया। 3 फरवरी 1948 को इंडिया ने सलामती कौंसिल की बहस को मुअख्खर करने की दरख्वास्त देकर बहाना बनाया और ये बताया कि जब इंडियन शिकायत को ज़ेरे गौर नहीं लाया जाता तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में इस मसले पर बहस ला हासिल है। 3 फरवरी को इंडिया ने सलामती कौंसिल की कार्रवाई रोकने की दरख्वास्त की बहाना ये बनाया कि ये कार्रवाई तब तक रोकी जाए जब तक इंडिया की शिकायत पर सलामती कौंसिल ज्यादा तवज्जो नहीं देती। 9 और 11 फरवरी के दरमियान गिलगित के मुजाहिदीन ने स्कर्दू पर हमला किया। रियासती अफवाज ने 6 माह तक मुकाबला किया जबकि लद्दाखियों ने नेहरू से मदद तलब की। 12 फरवरी को सलामती कौंसिल ने अपनी कार्रवाई मुलतवी कर दी। 28 फरवरी 1948 में अमेरिका और बरतानिया के दरमियान मसला कश्मीर के हल के लिए शदीद इख्तलाफात उभर कर सामने आए। अमेरिका का इसरार था कि पाकिस्तान हमला आवरों की इमदाद रोके और कश्मीर में आर्जी हुकूमत की हिमायत जारी रखे। रायशुमारी के लिए यूएन कमीशन के किरदार को महदूद कर दिया जाए। यहाँ अमेरिका ने अपनी सारी कार्रवाई खुफिया तौर पर की, बाहर उसकी भनक भी न पड़ने दी। 27 फरवरी को बरतानिया की कॉमनवेल्थ अफेयर कमेटी ने मसला कश्मीर पर पहली बार बहस की। पीटर गॉर्डन पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी और कॉमनवेल्थ रिलेशन ऑफिसर नोएल बेकर ने इख्तलाफ किया और मसला कश्मीर के हल के लिए गैर जानबदार रास्ता इख्तियार करने की तजवीज़ पेश की। 7 मार्च को भारतीय अफवाज ले डिस्ट्रिक्ट में दाखिल हो गई और वहां रजाकारों की एक फौज तैयार की। 10 मार्च को सलामती कौंसिल ने एक बार फिर गोरोहोज शुरू किया। 18 मार्च को चीन ने एक करारदाद सलामती कौंसिल की करंट अफेयर कमेटी में पेश की। इस करारदाद के 3 हिस्से थे। कश्मीर में अमन लाने के लिए पाकिस्तान को हमला आवरों का इनखला करना चाहिए। भारत से दरख्वास्त की गई कि वो इस तस्वाब राय के लिए डायरेक्टर्स पर मुश्तमल इंतजामिया बनाए और यह भी दरख्वास्त की कि तमाम बड़ी सियासी जमातों को निगरान हुकूमत में नुमाइंदगी की तोसी दी जाए। 21 मार्च 1948 को सलामती कौंसिल ने करारदाद नंबर 47 की मंजूरी दी जिसमें मसला कश्मीर का हल 3 मराहिल में तय करने की तजवीज़ दी। पाकिस्तान अपने बाशिंदों को कश्मीर से वापस बुलवा ले, इंडिया अपनी अफवाज को कश्मीर में कम करे और इस तस्वाब राय का बंदोबस्त करे। यूएन कमीशन जो 3 जनवरी की तजावीज़ के मुताबिक 3 रुकनी था उसे 5 रुकनी कर दिया जाए। इसे नया नाम यूएन कमीशन फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान UNICP का नाम। मई 1948 को मुजाहिदीन ने गुंड, पंद्रास, द्रास
اور کارگل سے ترسیل کا راستہ کاٹ دیا۔ گنڈ کے علاوہ سارا علاقہ اپنے قبضے میں لے لیا۔ انڈیا کا زمینی راستہ سکردو اور لے سے کٹ گیا۔ 22 مئی کو انڈیا نے لے سے فضائی رابطہ بحال کیا۔ جولائی 1948 کو UNCIP کی برصغیر میں آمد ہوئی۔ اگست میں UNCIP نے اپریل کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کو بہتر بنانے کے لیے انڈیا اور پاکستان کے اعتراضات کو زیر غور لایا۔ پاکستان کو حملہ آوروں کے انخلا کا کہا گیا۔ یہ قرارداد انڈیا نے تو تسلیم کر لی مگر پاکستان نے اسے مسترد کر دیا۔ 14 اگست کو ریاستی فوجیں 8 ماہ کے محاصرے کے بعد سکردو میں ہار گئیں۔ 21 ستمبر کو اقوام متحدہ کا کمیشن سلامتی کونسل کو عبوری رپورٹ لکھنے کے لیے زورچ جرمنی روانہ ہونا پڑا۔ 1 نومبر 1948 کو درہ زوجی پر بھارت نے دوبارہ قبضہ کر لیا۔ پونچھ میں بھی 2 یونٹ فوج روانہ کر دی۔ 23 نومبر کو کارگل پر دوبارہ ہندوستان نے قبضہ کر لیا۔ 14 دسمبر کو نوشہرہ پر پاک فوج نے حملہ کیا جس سے بیر پتن اور نوشہرہ کا رابطہ ختم ہو گیا۔ 1 جنوری 1949 کو انڈیا پاکستان کے درمیان سیز فائر لائن کا معاہدہ ہوا جس کے نتیجے میں انڈیا نے کشمیر کے زیادہ تر حصے پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ اس کے علاوہ جموں اور لداخ انڈیا نے اپنا کنٹرول حاصل کر لیا۔ پاکستان نے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان پر اپنا کنٹرول سنبھال لیا۔ 5 جنوری 1949 کو UNCIP یونائٹڈ نیشنز کمیشن فار انڈیا اینڈ پاکستان نے بیان دیا کہ ریاست جموں کشمیر کے الحاق انڈیا یا پاکستان کے ساتھ آزادانہ اور غیر جانبدارانہ استصواب رائے کے ذریعے سے ہی کیا جائے۔ ریاست میں سے افواج واپس بلوانا تھا۔ 1948 اور 1949 کی UNCIP قراردادوں کے مطابق ریاست جموں کشمیر کو ڈی ملیٹرائز کر کے انڈیا اور پاکستان کو پہلے جنگ بندی کرنا تھی۔ 1949 میں پرجا پریشد نے ریاست جموں کشمیر کا الحاق ہندوستان سے الحاق کے لیے احتجاج کا آغاز کیا جس کے نتیجے میں 294 ممبران کو گرفتار کر لیا گیا۔ اسی دوران 28 اپریل کو آزاد کشمیر حکومت نے پاکستان کے ساتھ معاہدہ کراچی کر لیا جس کے مطابق دفاع خارجہ کا کنٹرول حکومت پاکستان کے سپرد کیا گیا۔ گلگت بلتستان پر پاکستان کا مکمل کنٹرول تسلیم کیا۔ اس معاہدے کو 1990 تک سیغہ راز میں رکھا گیا۔ جون 1949 میں مہاراجہ کو ریاست چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا۔ اس نے اپنے بیٹے کرن سنگھ کو اپنا ولی عہد مقرر کر دیا۔ 17 اکتوبر 1949 کو آرٹیکل 370 کی ہندوستان کی قانون ساز اسمبلی نے منظوری دی جس کے مطابق ریاست جموں کشمیر کو اندرونی خود مختاری کے ساتھ ساتھ اسپیشل سٹیٹس خاص درجہ دیا گیا۔ انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کے مطابق 3 چیزیں دفاع خارجہ اور مواصلات انڈیا کے سپرد کر دیے گئے۔ مئی 1950 میں ڈکسن فارمولا سامنے لایا گیا۔ یونائٹڈ نیشنز کے ثالث سر اوون ڈکسن کی برصغیر میں 1950 میں آمد ہوئی۔ جولائی میں پاکستان بھارت کے سربراہان کے مذاکرات سر اوون ڈکسن کی موجودگی میں ناکام ہو گئے۔ نہرو نے ڈکسن کو تقسیم میں استصواب رائے پارٹیشن کم پلیبسٹ تجویز پیش کی۔ اس کے مطابق رائے شماری کشمیر وادی میں کروائی جائے جبکہ باقی ریاست کو جہاں جس کا کنٹرول ہے اس کے مطابق تقسیم کر دیا جائے۔ اگست میں لیاقت علی خان تقسیم اور استصواب رائے فارمولا پر رضامند ہو گئے اور انڈیا سے مطالبہ کیا کہ ریاست کو نیوٹرل ایڈمنسٹریشن کے زیر انتظام چلایا جائے۔ پاکستان نے نیشنل کانفرنس کی حکومت کو ہٹائے جانے کے سوال پر اس تجویز کو مسترد کر دیا۔ اس کے بعد سر اوون ڈکسن ناکام لوٹ گئے۔ جون 1951 میں ہندوستان نے جب اپنی افواج کو پاکستان کو دھمکانے کے لیے بارڈر پر تعینات کیا تو لیاقت علی خان نے جواب میں بھارت کو مکہ لہرا کر جواب دیا۔ 1951 میں ریاست جموں کشمیر میں جس پر ہندوستان کا کنٹرول تھا 100 نشستوں پر انتخابات ہوئے۔
75 जम्मू और कश्मीर के लिए जबकि 25 नशिस्तें आजाद जम्मू कश्मीर के लिए मुख्तस की गई थीं। धांधली ज़दा इंतखाबात के नतीजा में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने तमाम की तमाम 75 नशिस्तें जीत ली। अक़वाम मुत्तहिदा ने करारदाद नंबर 91 मंजूर की, जिसके मुताबिक ऐसे इंतखाबात को इस्तिस्वाब राय प्लेबिसिट का मुतबादल नहीं समझा गया। 1951 में जम्मू प्रजा परिषद भारतीय जनसंघ बन गई, जो भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की पेशरो थी। नवंबर 1951 में कानून साज असेंबली ने महाराजा के तमाम इख्तियारात खत्म करके इसे कानून साज असेंबली के सामने जवाबदेह बनाया। 1952 में शेख अब्दुल्ला ने 1947 में होने वाले इल्हाक की तौसीक कर दी।